एक मतलब मैं पढ़ता हूँ सुने के गुनगुनाता रह गया मैं नात सरवर रात भर गुनगुनाता गुनगुनाता रह गया मैं नात सरवर रात भर गुनगुनाता रह गया मैं नात सरवर रात भर राहते मुझे राहते देता रहा महबूब दावे रात भर राहते देता रहा राहते देता रहा राहते देता रहा महबूब दावे रात भर के गुंबद खजरा तसव्वुर में बसा कर सो गया। दूसरा मिसरा बहुत अच्छा है, अगर आपके सीने के अंदर दिल है और उस दिल में अगर जिंदगी बाकी है तो सुनने के बाद कोई भी चुप ना बैठे। सुने गुंबद खजरा खजरा गुंबद खजरा तसव्वुर में बसा कर सो गया गुंबद खजरा तसव्वुर में बसा कर सो गया। नारे रिसालत मसलके आला हजरत हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती आसिफ रजा साहब किबला। नारे तकबीर नारे रिसालत माशाल्लाह उलमा इकराम का नूरानी काफिला मेंबर शरीफ पे जगमगा रहा है। बैठ जाए आप लोग बैठ जाए और आगे खिसक आइए, जो सामने जो कुर्सी खाली है उसको आप पूर्ण कर लीजिएगा, जब खड़े हो गए तो खिसक आइए। रात भर राहते देता रहा महबूब दावर रात भर के गुंबद खजरा तसव्वुर में बसा कर सो और बुलंद आवाज से बोले सुभान अल्लाह। गुंबद खजरा खजरा गुंबद खजरा तसव्वुर में बसा कर सो गया गुंबद खजरा तसव्वुर में बसा कर सो गया के गुंबद खजरा तसव्वुर में बसा कर सो गया खजरा बसा कर सो गया खजरा बसा कर मेरी आँखों मेरा जन्नत का मंजर रात भर मेरी आँखों मेरा जन्नत का मंजर रात भर मेरिया रात भर राहते देता रहा महबूब दावर रात भर राहते देता रहा महबूब दावर रात भर के हुजरे मखसूस में है महवे राहत मुस्तफा। बहुत बड़ा शेर में पढ़ने जा रहा हूँ, सलाहत करें। हुजरे मखसूस में महवेरा हत मुस्तफा हुजरे मखसूस में महवेरा मुस्तफा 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 मेरे मुस्तफा हुजरे मखसूस में महवेरा मुस्तफा हुजरे मखसूस में महवेरा मुस्तफा के हुजरे मखसूस में महवेरा मुस्तफा महवेरा राहत मुस्तफा महवेरा राहत मुस्तफा और बुलबुल बुलबुल
بلبلے سدرا کھڑے ہیں گھر کے باہر رات بھر بلبلے سدرا رات بھر دہتا رہا محبوب داور رات بھر دہتا رہا رات دہتا رہا رات دہتا رہا محبوب داور رات بھر محبوب داور رات بھر. ایک شعر اور سنیں آپ, بہت ہی اچھا شعر. ہماری ماں بہنیں بھی بیٹھی ہوئی ہیں, میں ایک شعر پڑھنے جا رہا ہوں, سنیں. کہ اللہ اللہ فاطمہ تیری عبادت کا جنوں, اللہ اللہ فاطمہ اللہ اللہ فاطمہ اللہ اللہ فاطمہ تیری عبادت کا جنوں, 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 تیری عبادت کا جنوں, تیری عبادت کا جنوں, اللہ اللہ فاطمہ تیری عبادت کا جنوں, اللہ اللہ فاطمہ اللہ اللہ فاطمہ تیری عبادت کا جنوں, اللہ فاطمہ تیری عبادت کا جنوں, کہ اللہ اللہ فاطمہ عبادت کا جنوں, عبادت کا جنوں, تیری عبادت کا جنوں, کھن کھن عطا کھن کھن عطا کھن عطا رہتا تھا سجدوں کا زیور رات میں, کھن عطا رہتا تھا سجدوں کا زیور رات میں, راتیں مجھے راتیں دہتا رہا محبوب داور رات بھر. جب میں نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے تعلق سے ایک شعر پڑھا, تو میں چاہتا ہوں کہ حضرت مولا علی کے تعلق سے بھی ایک شعر پڑھ دو. سنیں گے آپ لوگ محبت کے ساتھ, ہاتھوں کو ہوا میں لے رہا کے کہہ دیں یا رسول اللہ, اور بلند آواز سے کہہ دیں یا رسول اللہ, رات بھر کے دشمنان مصطفیٰ سب گھر کے باہر تھے کھڑے, دشمنان مصطفیٰ دشمنان مصطفیٰ سب گھر کے باہر تھے کھڑے, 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 دشمنان مصطفیٰ دشمنان مصطفیٰ سب گھر کے باہر تھے کھڑے, دشمنان مصطفیٰ سب گھر کے باہر تھے کھڑے, کہ دشمنان مصطفیٰ سب گھر کے باہر تھے کھڑے, سب گھر کے باہر اور سکون اور سکون چین سے سوتے ہیں دل رات میں, اور سکون چین سے اور سکون چین
रहने से सोए थे रात में सुकून चैन से सोए थे।